बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों सीनेट इलेक्शन के बाद जो हालात सामने आए हैं, जो सूरत हाल बनी है पूरे मुल्क में, इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी कई सवालात सामने आए हैं, कई हक़ाइक़ सामने आए हैं जिस पर वफाकी काबीना वज़ीर-ए-आज़म ने भी सवालात उठाए हैं। आम लोग भी इस हवाले से सवालात उठा रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने कैसे जो साबिक़ वफाकी वज़ीर है शहरयार अफरीदी का वोट मुस्तरद किया, सीनेट इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन कैसे धांधली में शामिल हुआ है। इलेक्शन कमीशन का भी सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया है, तो वो भी मैं आपके सामने रखूंगा कि वो इलेक्शन कमीशन क्या कहता है और उन्होंने जो सवालात उन पर उठाए गए हैं, जो रद्द-ए-अमल आया है, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो सवालात उठाए हैं उनका क्या रद्द-ए-अमल आया है, इस वीडियो में ये भी आप देखेंगे। वीडियो में इलेक्शन कमीशन ने किस बुनियाद पर 7 वोट रिजेक्ट किए हैं, खुद इलेक्शन कमीशन धांधली को क्यों नहीं रोक पाता, आज की वीडियो में इस हवाले से बात हम करेंगे। दोस्तों सीनेट इंतखाबात के हवाले से जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं, एक तो आप वीडियो में हम आपको आगे चल के ये भी बताएंगे कि किस तरह एक इलेक्शन कमीशन ग़ुलाम बना है, जो उनके मेंबरान है, जो प्रिजाइडिंग अफसरान है, वो किस तरह ग़ुलाम की तरह वो रवैया रखते हैं, सलूक रखते हैं। और बुनियादी काम इलेक्शन कमीशन का जो है वो साफ़ और शफाफ इलेक्शन है, बग़ैर किसी दबाव के, बग़ैर किसी के कहने पे वो कराना है। और अगर मेंबरान या किसी भी वोटर को कोई मसला है तो प्रिजाइडिंग अफसरान का जो वहाँ पर लोग बैठे होते हैं इलेक्शन कमीशन के, उनका काम ये है कि वो अपने जो वोटर्स हैं उनको उस वक्त गाइड करे, मेंबरान को गाइड करे ताकि वो सही तौर पर वोट डाले। हमने देखा है, आप वीडियो में देख सकते हैं कि एक तरफ शहरयार अफरीदी जो है वो जब वोट डालता है तो वो बार बार सवाल करता है, बार बार इलेक्शन कमीशन के जो प्रिजाइडिंग अफसरान हैं उनसे पूछता है कि यहाँ पर तो मोहर नहीं है, मैं साइन कर लूँ, मैं क्या करूँ, तो वो साइन कर लेता है और इलेक्शन कमीशन के प्रिजाइडिंग अफसरान इस हवाले से कोई जवाब नहीं देता। मुख्तसरन ये है कि उनके बार बार कहने पर आधा घंटा गुजर जाता है, उनको गाइड नहीं किया जाता, फिर वो साइन करता है, चला जाता है। वोट डालने से पहले उनको कोई बता देता है कि इधर साइन नहीं करना। उसी वक्त दोस्तों वो पूछ लेता है इलेक्शन कमीशन से कि ये क्या है, आप मुझे दूसरा बैलेट पेपर दे दे ताकि मैं वो वोट सही कास्ट कर दूं या ये सही है। इलेक्शन कमीशन उनको ये बताता है कि 5 बजे के बाद आप आए, इस हवाले से हम बात करेंगे। यानी इसका मकसद ये है दोस्तों कि 5 बजे तक इलेक्शन का जो वक्त था वो ख़त्म हो जाए ताकि इसका वोट ही ज़ाया हो जाए। जो मुझे नज़र आया यही मसला आसिफ अली जरदारी साबिक सदर के साथ हुआ है, तो उनको दोबारा बैलेट पेपर दी गई है, उन्होंने दोबारा वोट कास्ट किया, लेकिन उस पर कोई इतराज़ नहीं हुआ। लेकिन एक साबिक वफाकी वज़ीर कश्मीर कमेटी की चेयरमैन शहरयार अफरीदी के साथ ये दोगला रवैया रखा गया है। वो वज़ीर-ए-आज़म के पास शिकायत करने गए, वज़ीर-ए-आज़म ने दोबारा उनको कहा कि आप मेंबरान को जो वहाँ पे अफसरान हैं उनको रिक्वेस्ट कर ले। उन्होंने रिक्वेस्ट की, एक ख़त लिखा है, रिक्वेस्ट ख़त लिखी, लेटर लिखा कि मुझसे ये गलती होगी, मुझे दोबारा वोट कास्ट करने की इजाज़त दी, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, उस पर कोई अमल नहीं हुआ, उनका वोट रिजेक्ट हो गया। दोस्तों इस इलेक्शन में, सीनेट इलेक्शन में, ख़ासकर इस्लामाबाद में जो इंतखाबात हुए उसमें जो मुकाबला था 180 वोट हुकूमत के थे और अपोजिशन के 160 थे, 340 वोट डालने थे, उसमें भी 7 वोट रिजेक्ट हुए हैं। हमारे सामने ये भी मौजूद है कि 5 वोटों से जब अपोजिशन रहनुमा यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए तो उसमें हम देखते हैं कि 7 वोट रिजेक्ट हुए, कुछ इस तरह के हुए जो गलत कास्ट किए गए हैं। तो ये क्यों हुए? सवाल ये उठता है कि 340 वोटों में भी 7 वोट रिजेक्ट क्यों होते हैं? आप उनको फिर दोबारा इजाज़त क्यों नहीं देते? और फिर अगर आपका जो बुनियादी काम है दोस्तों, इलेक्शन कमीशन का बुनियादी काम ये है, मेंबरान का जो उधर बैठे होते हैं, जो अफसरान बैठे होते हैं, प्रिजाइडिंग अफसरान, उनका बुनियादी काम ये है कि वो जो वोट डालने वाले लोग होते हैं, मेंबरान को वो सही तौर पर गाइड करे और उनको वोट डालने का सही तरीका बताए। और फिर
اگر کوئی یہ بڑا الیکشن ہے پاکستان کے بڑے الیکشنوں میں اس سے بڑا الیکشن تو کوئی نہیں ہوتا. بڑے ہائی لیول پہ جو الیکشن ہوتا ہے سینٹ کا الیکشن بڑا ہوتا ہے کیونکہ اس میں قومی اسمبلی کے ممبران صوبائی اسمبلی کے ممبران ووٹ ڈالتے ہیں. تو وہاں اگر ووٹ ریجیکٹ ہوں گے تو پھر آپ دوسری جگہوں پہ آپ خود اندازہ کریں. میرا سوال یہ میں اٹھا رہا ہوں کہ ان لوگوں کو دوبارہ ووٹ ڈالنے کا حق ملنا چاہیے. وہ کسی بھی پارٹی کو ڈالے, کسی بھی ممبر کو ڈالے, اسے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں. لیکن جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں کہ 340 ممبران ووٹ کاسٹ کرنا بھی اس میں بھی دھاندلی ہوتی ہے, اس میں بھی آپ لوگ صحیح گائیڈ کرنے کی بجائے غلط گائیڈ کرتے ہیں, دغلا رویہ رکھا جاتا ہے. غلام بننے سے بہتر ہے آزادانہ طور پر آپ نے الیکشن کرانا آپ کا بنیادی کام ہے, اور آزادانہ طور پر آپ نے الیکشن کرانا آپ کا ہوگا. آپ یہ جو غلام سوچ آپ نے رکھی ہے یا ذہنیت آپ کی ہے, اس سے آپ کو ووٹ نکلنا ہوگا. اور الیکشن کمیشن کو تمام جو پارٹیاز ہے سب کو ایک آنکھ سے دیکھنا ہوگا. اور یہ جو وزیر اعظم صاحب کے یا اس حکومت کے خلاف جو ادارے بھی کچھ اس میں شامل ہو رہے ہیں کہ اس طرح معاملات بنائے جائے, اس سے آپ کو نکلنا ہوگا. اور جو وزیر اعظم نے جو سوالات اٹھائے ہیں, میڈیا جو سوالات اٹھایا ہے, اس کو آپ کو جواب دینا ہوگا. اس حوالے سے جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے ابھی میں اس پر آتا ہوں. دوستو, الیکشن کمیشن کا کام بنیادی طور پر آئین اور قانون کے مطابق صاف اور شفاف الیکشن کرانے ہیں. اس حوالے سے جب مختلف سوالات اٹھائے گئے ہیں میڈیا پر, یہ سوالات وفاقی کابینہ وزیر اعظم نے جو سوالات اٹھائے اور کل انہوں نے جو خطاب کیا, تو اس ضمن میں الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک وضاحت بھی پیش آئی ہے. ایک پریس ریلیز جاری ہوا ہے جس کے مطابق ان کا یہ کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن ایک آئینی اور آزاد ادارہ ہے. اس کو ہی دیکھنا ہے کہ آئین اور قانون اس کو کیا اجازت دیتا ہے اور وہی اس کا معیار ہے. ہم کسی کی خوشنودی کی خاطر آئین اور قانون کو نظر انداز کر سکتے ہیں اور نہ ہی ترمیم کر سکتے ہیں. اگر کسی کو الیکشن کمیشن کے احکامات فیصلوں پر اعتراض ہے تو وہ آئینی راستہ اختیار کرے اور ہمیں آزادانہ طور پر کام کرنے دے. ہم کسی کی بھی دباؤ میں نہ آئیں گے اور نہ ہی انشاءاللہ آئندہ آئیں گے. یہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے. دوستو, ہم یہی بات الیکشن کمیشن کو ہی تو کہتے ہیں کہ آپ نہ کسی کے دباؤ میں آئے, نہ کسی کے لیے جھکے. آپ صرف جو الیکشن کمیشن کا جو بنیادی کام ہے, آپ کے پریزائڈنگ آفیسر کا جو کام ہے کہ الیکشن صاف ہو, شفاف ہو. کسی کو اگر کوئی مسئلہ ہے تو اسی وقت اس کو گائیڈن کر دے. آپ کے لوگ اس لیے بیٹھے ہوتے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ آپ کسی کو کاغذ دے دے اور اس کو اگر وہ آپ سے پوچھے بھی تو آپ اس کو کوئی جواب نہ دے, آپ اس کی گائیڈ رہنمائی نہ کرے. اور ایک بندہ اسی وقت 2 منٹ میں اس کے لیے آپ پیپر بھی, بیلٹ پیپر بھی دیتے ہیں, اس کو فل کر کے بھی دیتے ہیں, اس کے لیے آ کے جھکتے بھی ہیں, اس کو سلام بھی کرتے ہیں. یہ سب کچھ آپ ایک ایسی پالیسی رکھے, ایک ایسی سوچ رکھے جو سب کو قابل قبول ہو. اور بنیادی کام یہ ہوتا ہے کہ آپ 340 ممبران کے ووٹ میں بھی آپ کے 7 ووٹ ریجیکٹ ہوئے ہیں, تو یہ آپ کی ناکامی ہے. میں اس کو دوسروں کی ناکامی نہیں سمجھتا, کیونکہ آپ نے لوگوں کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے. اسی وقت آپ کا کام یہ ہے کہ آپ ممبران کو یا ووٹر کو گائیڈ کریں تاکہ یہ جو ریجیکٹ کا مسئلہ ہے یہ ختم ہو جائے. یا ایسا نظام بنائے کہ ریجیکٹ کا جو ریجیکٹ ووٹ ہوتے ہیں ان کو دوبارہ آپ موقع دے تاکہ وہ کسی کو بھی دے, کسی کو بھی ووٹ دے, ان کا بنیادی حق ہے. لیکن یہ جو ریجیکٹ کا مسئلہ ہے یہ ختم ہو جائے تو اس سے بھی صاف اور شفاف الیکشن ممکن ہے. اور ساتھ ساتھ میں ٹیکنالوجی کے استعمال پر آپ فوکس کریں, ان کو اپنائیں. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہے, یہ تو 340 کا ممبران کا الیکشن تھا. یہ جو بڑے الیکشن ہوتے ہیں جس میں 6-7 کروڑ ووٹ پول ہوتے ہیں, ادھر آپ فوکس کریں. ایک حلقے میں بھی آپ ابھی تک کوئی بھی اس سے مطمئن نہیں ہوتا. تو ان چیزوں کو الیکشن کمیشن نے ہی حل کرنا ہے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ مسئلے دوبارہ پیدا نہ ہو اور ان کو اپنا آئینی اور قانونی اور بغیر کسی دباؤ میں آ کے اپنا کام کرنا چاہیے. غلام بننے سے آپ بچ جائے تو ملک کی اور قوم کی بہتری ہوگی, خود الیکشن کمیشن کی عزت میں بہتری آئے گی.